अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम साले लतीफ़ है। मैं शहरी ख़ास के हबाकदल इलाके से मेरा ताल्लुक़ है और मेरी स्कूलिंग जो है 12वीं तक एसपी स्कूल से। उसके बाद मैं इंजीनियरिंग कॉलेज के एसएम कॉलेज में अपना दाखिला मुकम्मल हुआ और उसके बाद 2015 में मैं वहाँ से फ़ारिग हुआ मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच से। लेकिन उसके बाद ही मैंने इस शोबे से अपना ताल्लुक़ क़ायम किया और अब तक ये वक्त जो दौर जो वो सिलसिला जो है वो मुसलसल जारी है। ये कैलीग्राफी या ख़त्ताती की जो तालीम है जो हमने 2017 से इसकी बुनियाद रखी है और पहले बैच में सिर्फ़ एक लड़की थी हमारे यहाँ, तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जो है वो ये बढ़ता गया और आज के वक्त में हम लगभग 30-40 के करीब हमारे बच्चे जो है वो ख़त्ताती की तालीम पा रहे हैं। तो हमें बताइए कि कितना महत्वपूर्ण है इन दिनों क्योंकि उर्दू लैंग्वेज दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। बिल्कुल। उर्दू ज़बान के एतबार से अगर हम देखें तो उर्दू ज़बान के साथ एक और फ़न जो वाबस्ता था वो किताबत का था, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो मशहूर कातिबीन थे उन्होंने अपना विरसा हमारे यहाँ पे हवाले किया था, लेकिन उसकी हमने कदर नहीं की क्योंकि कंप्यूटर और जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से उसका जो मुतबादिल हमारे पास आ चुका है। लेकिन हम कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी जो है उसने आर्ट को यहाँ पर ओवरकम किया और उसकी वजह यही है कि हमने अपने बच्चों को ये इस आर्ट की तालीम नहीं दी। तो इसी जज्बे को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये इनिशिएटिव लिया और अल्हम्दुलिल्लाह आज के वक्त तक हमने 20-30 के करीब बच्चे जो है हमारे इदारे से फ़ारिग हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो इसमें माहिर होते जा रहे हैं, दिन भर उनमें निखार आता जा रहा है। तो हमें उर्दू कैलीग्राफी के बारे में बताइए कि क्या कुछ होता है और प्रोसीजर क्या रहता है आपके स्टूडेंट्स? दरअसल उर्दू कैलीग्राफी हम इसका नाम नहीं देंगे बल्कि अरब कैलीग्राफी हम कहेंगे इसको। असलन जो है इस फ़न की बुनियाद जो है वो अरब इलाके से ही पड़ी है, इराक़, कूफ़ा। तो मशहूर जो है रिवायत के एतबार से हम देखें तो ख़त कूफ़ी जो कदीम तरीन ख़त है इसमें, तो उसके बाद एडवांसमेंट आ गई अब्बासी दौर में, यानी 8वीं सदी 7वीं सदी हिजरी में इस ख़त में कुछ एडवांसमेंट आ गई। तो उसके बाद ख़त्तात ने या जो फ़नकार थे उन्होंने अपनी तरफ से कुछ ऐसे उसूल कायम किए, तो अब जाकर आज की तारीख़ में 10-15 के करीब जो है वो इससे फूट पड़े हैं, इससे इनका इंशिकाक है। एक ख़त से लगभग स्टार्ट करते हुए आज 10-15 ख़त के करीब आज हम देखते हैं उनका स्क्रिप्ट है। तो हमें बताइए कि प्रोसीजर क्या रहता है यहाँ? प्रोसीजर ये जो है ये 2 महीने का कोर्स है हमारे यहाँ। तो इन 2 महीनों में पहले महीने के अंदर हम ख़त नस्ख उसकी तालीम देते हैं बाकायदा तौर। तो दूसरा जो महीना है उसमें हम ख़त सुल्ह सिखाते हैं। ख़त नस्ख जिसमें कुरान की किताबत होती है, कंप्यूटराइज्ड जो उसूल है उनके साथ हम सिंक्रोनाइज़ करवाते हैं बच्चों को और उन्हीं खतूत की और उन्हीं उसूलों की तालीम दी जाती है। तो किस तरह के स्टूडेंट्स आपने यहाँ पर देखे? मोस्टली यहाँ पर जो है वो प्रोफेशनल स्टूडेंट्स आते हैं, लाइक इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं और एमएससी के तालिबा और पीजी जो हम कह सकते हैं पीजी बच्चे जो हैं वो भी आते हैं। लेकिन एज ग्रुप हमने इसका मुतय्यन नहीं किया है। किसी भी उम्र के बच्चे जो शौक़ से वाबस्ता है वो आ सकते हैं और इसमें हम दाखिला कर सकते हैं उनका। कहीं ना कहीं इस आर्ट को हम थेरेपी भी कह सकते हैं। बिल्कुल आर्ट थेरेपी उस हवाले से भी आपको एक बात कहना चाहूँगा कि कुछ बच्चे जिनके साथ हमने फिर बात की पर्सनली भी हमारे उनके साथ कांटेक्ट हुए, जब उनकी सिचुएशन का हमें इल्म हुआ तो हम बेहद इस बात से खुश हुए कि ये आर्ट जो है वो उनके लिए एज ए थेरेपी सर्व कर रही है। तो ये जो वक्त है जिसमें वो कैलीग्राफी सीखते हैं या करते हैं, इसकी मशक करते हैं, इस वक्त में वो स्ट्रेस फ्री होते हैं। ये एक ऐसा वक्त है जिसमें वो सारी परेशानियां भुला कर इस फ़न से पूरा अपने जो दिल को तार से हम कह सकते हैं उनके साथ वाबस्ता होकर इस फ़न की तालीम हासिल करते हैं। यानी ये सरमाया उनके लिए, अगर जितना ज़्यादा वो वक्त देते हैं उनकी जो परेशानियाँ हैं उनसे वो काफ़ी हद तक निजात पा सकते हैं। तो अभी तक कहाँ पर आपकी क्रिएटिविटी की, क्या कश्मीर से बाहर अभी? बिल्कुल कश्मीर से बाहर एक्नॉलेजमेंट भी मिली। हालांकि इंटरनेट बंद होने की वजह से हमें अपने आप पर काम करने का बहुत वक्त मिला और ख़ुसूसन यहाँ के हालात को मद्देनज़र रखते हुए बच्चे जो हैं उनके पास काफ़ी वक्त है, अपार्ट फ्रॉम एकेडमिक्स वो आर्ट में भी दिलचस्पी रखते हैं या रख रहे हैं, तो उनके पास बहुत वक्त मिलता है। इस वक्त को यूटिलाइज़ करने के बाद हम देखते हैं बच्चे जो है सेल्फ़ टॉट या सेल्फ़ स्टडी के ही बदौलत
اس میں اپنا نکھار پیش کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد کچھ وقت سے ہمارے آرڈرز مل رہے ہیں بیرون ریاست سے اور بیرون ممالک سے بھی الحمدللہ. ریسنٹلی ہم نے ایک دبئی اور کینیڈا میں ہم نے اپنی شپمنٹ بھیجی ہے, تو الحمدللہ وہاں پر بھی ایکنالجمنٹ ملی ہے خاصی وہاں کے لوگوں سے. تو اس لحاظ سے میں کہہ سکتا ہوں اس کا اسکوپ بھی بہت اچھا ہے مستقبل قریب میں انشاءاللہ. تو کیا کہاں سے کوئی کیلیگرافی تبدیل ہو سکتی ہے اگر اس کو گورنمنٹ اگر فوکس کرے اس پہ؟ گورنمنٹ کے فوکس پہ اگر ہم نظر رکھیں تو ہمیں اس پر تکیہ نہیں کرنا ہے. اگر آپ کو اس فن کو خدمت کرنی ہے تو آپ کو خود اٹھنا ہے, کسی بھی بیرونی مدد کا انتظار نہیں کرنا ہے. اگر آپ کے اندر وہ حوصلہ ہے, جذبہ ہے, جنون ہے, تو آپ یہ کر سکتے ہیں, آپ آگے کر سکتے ہیں, آپ پیش کر سکتے لوگوں کے سامنے, آپ ایک کنٹریبیوٹر کی حیثیت سے سوسائٹی کو کچھ دے سکتے ہیں, تب جا کے آپ کو قرض مل سکتی ہے. اگر آپ حکومتی طور پہ اپنی مدد کے کچھ امید رکھتے ہیں یا رکھ رہے ہیں تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کی بھول ہے, آپ کی غلطی ہے. تو آپ کو خود اٹھنا ہے اپنے بلبوتے پر. تو آنے والے دن میں کیا فیوچر ہوگا جو ہمارے نئے اسٹوڈنٹس ہیں؟ الحمدللہ اس کا اچھا خاصا فیوچر ہے, اس کا اچھا خاصا اسکوپ بھی ہے انشاءاللہ. جیسے میں دیکھ رہا ہوں کافی تعداد میں, اگر آپ انسٹاگرام چیک کریں, سوشل میڈیا چیک کریں, ہر 3 میں سے 1 بندہ ایسا ہے جسے اس آرٹ سے وابستگی ہے اور شوق ہے, سیکھنے کا مادہ ہے اور سیکھ رہے ہیں. تو اس حساب سے ہم کہہ سکتے ہیں اس کی شرح جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. تو بہت سارے بچے ایسے بھی ہیں جو سیکھنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس پراپر گائیڈ نہیں ہے. کیا آپ کی میسیج کیا ہے ان کے لیے؟ میری میسیج تو یہی ہے ان کے لیے کہ وہ پراپرلی گائیڈنس لیں. تو اسی لیے ہم نے 2017 سے کرا نگر میں ہماری جو اکیڈمی ہے الف کے نام سے, الف لرننگ اکیڈمی, ہم نے انیشیٹو لیا ہے اور واحد ایک ادارہ ہے ریاست جموں و کشمیر میں جو اس طرح کی تعلیم دے رہی ہے اس لیول پہ. تو میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں, ان بچوں کا جو یہ جوش رکھتے ہیں, یہ جن کے اندر یہ جذبہ ہے سیکھنے کے لیے. تو یہاں پر وہ بیسک سے بنیادی طور پر اصولوں کے اعتبار سے وہ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. تو کیلیگرافی کے علاوہ آپ اور کیا کیا کرتے ہیں؟ میں عربی زبان و ادب کا استاد ہوں اور فارسی زبان و ادب کا جو بھی ہم نے ریسنٹلی ہم نے اس کو بھی انٹروڈیوس کیا ہے. لیکن بیسیکلی عربک لینگویج نے ہی اس کیلیگرافی کے اور میری جو توجہ ہے جو مبذول کروائی. اٹ واز اے سورس آف انسپریشن ایکچولی عربک لینگویج, کیونکہ بچپن سے قرآن جب ہم پڑھتے تھے یا دوسرے اسکرپچرس پڑھتے تھے ان میں جو ان کی لکھائی ہوتی تھی وہ ایک بہت ہی جذاب تھی, اٹریکٹ کر رہی تھی. تو یہی جذبہ تھا بچپن سے ہی کہ میں ایسی خطاطی کروں. اور تو الحمدللہ کچھ ایسے استاد ملے. بیسیکلی تو شروع سے ہم کہہ سکتے سیلف ٹاٹ ہی, بیسیکلی غلطیاں تو ہوتی رہی لیکن کوئی اس کو ٹھیک کرنے والا نہیں تھا کہ ہم اپنی زوم میں مبتلا تھے کہ ہم صحیح جو کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں. لیکن اس کے بعد بیرون ممالک سے کچھ ایسے فنکار تھے, ان کے ساتھ وابستگی ہوئی. جب انہوں نے میرا کام دیکھا تو جہاں جہاں غلطیاں تھیں ان کی نشاندہی کی. تو اس کے بعد ہماری کیلیگرافی جو ہے اس لیول تک پہنچ گئی کہ ہم یہ آگے فارورڈ کر سکتے ہیں بچوں کے لیے. کے بارے میں ہمیں الف کے بینر سے پتہ چلا, جہاں الف لرننگ اکیڈمی میں ہمارے ٹیچر سکھاتے ہیں. اس کے بینرز وغیرہ ہم نے دیکھے اور اس پہ مینشن تھا کہ عربک کیلیگرافی کورس. تو وہاں سے ہم نے دیکھا اور وہ دیکھ کر میں نے یہاں انرول کیا اور میں نے دیکھا بچوں کو کیلیگرافی کرتے ہوئے دیکھا, تو پھر میں نے بھی اس کورس میں پارٹ لیا. سکھاتے تو بالکل بیسک سے ہیں, آپ کو الگ الگ اسٹروک سے لے کے پھر ورڈ سے لے کے پھر سینٹینسز اور پھر ورسز پہ آپ کو لے جاتے ہیں. اسکوپ تو کافی اچھا ہے کیونکہ آرٹ از آلویز اے وے ویئر یو کین وچ کین ہیلپ یو ایکسپریس یور سیلف. اور جتنا ٹراما اور اسٹریس وغیرہ میں ہم ہیں اس حساب سے بھی یہ ہمارا اسٹریس بسٹر کام کرتا ہے. آلسو اس سے آپ کا سیلف کانفیڈنس بھی بوسٹ ہوتا ہے. جب آپ اپنا کام پیپر پہ دیکھتے ہو آپ کو اچھا لگتا ہے, تو اس لحاظ سے بھی یہ کافی اچھا ہے. اور کیونکہ یہ ایک سارٹ آف وی آر ریوائیونگ دس آرٹ, کیونکہ آج کل کوئی کرتا نہیں تھا یہ سب, اور یہ ایک لیگیسی تھی جو ختم ہونے لگی تھی. پر اس کو آپ کیری کر رہے ہو آگے, آپ سیکھ کر اس کو زندہ رکھ رہے ہو, تو وہ فیلنگ بھی کافی اچھی ہوتی ہے. کے لیے میسیج ہے کہ ان کو بالکل سیکھنا چاہیے, کیونکہ
کیونکہ یہ ہماری ہسٹری کا حصہ ہے, یہ ہماری لیگیسی کا حصہ ہے, اور ایز انڈیویجولز, ایز انٹلیکچوئلز ہماری یہ